सवाल का जवाब यक जुबां होकर दिया था, क्यों नहीं ए रब, हम इस बात पर गवाह हैं। उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों को देखते हैं। उन्हें आने वाले अंबिया की अरवा अलग से चमकती हुई दिखाई देते हैं, मगर आपको इस बात पर हैरानी होती है कि तमाम इंसान एक जैसे नहीं, अपने रंगो रूप और नस्ब में सब अलग हैं। वो बारी ताला से दरियाफ्त करते हैं कि ए अल्लाह, तूने सबको यकसां क्यों नहीं बनाया? जवाब आता है, क्योंकि मुझे अपने बंदों की तरफ से शुक्र गुजारी बहुत अजीज है। जन्नत में कुछ अरसा क़याम के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक खलिश महसूस होने लगती है। फरिश्ते तो हर दम रब की सना में मशगूल होते हैं। अब आप क्या करें? एक इल्मुल अस्मा आपको अता हो चुका, मगर इस इल्म की बाबत तो फरिश्ते कुछ नहीं जानते। किससे गुफ्तगू करें, कहाँ करार पाएं? एक दिन सोकर उठते हैं तो अपने सामने एक अपनी हम नौ औरत को पाते हैं जो उनकी पसली से पैदा शुदा थी। पूछते हैं, तुम कौन हो? वो कहने लगी, औरत। फिर पूछा, तुम्हारी तख्लीक का मकसद क्या है? तो कहने लगी, ताकि तुम मेरे अंदर करार पाओ। अब फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि ए आदम, इस औरत का नाम क्या है? तो आप कहते हैं हव्वा, बमानी जानदार। पूछा क्यों? तो कहने लगे, क्योंकि ये एक जानदार शय से तख्लीक हुई है। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि मर्द और औरत के जोड़े की तख्लीक का मकसद आपस में अमनो आतशी के साथ एक दूसरे के अंदर सुकून और करार पाना है। ये नहीं कि हर दम ताकत के हसूल की कशमकश में आपस में लड़ते रहें। बल्कि दोस्तों, यहाँ ये बात भी जान लीजिए कि आदम अलैहिस्सलाम ने हम बिस्तरी करना कैसे सीखा। इस हवाले से हज़रत इब्राहीम नक़वी रहमतुल्लाह अलैह रवायत करते हैं कि जब अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ते को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा और उन्हें जमा यानी हम बिस्तरी करने का हुक्म दिया। चुनांचा आदम अलैहिस्सलाम ने हव्वा अलैहिस्सलाम के साथ कुर्बत की। उसके बाद हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ आदम अलैहिस्सलाम, ये तो बहुत अच्छा अमल है। लेकिन प्यारे दोस्तों, इस रवायत की सेहत के बारे में हमें कोई तला नहीं मिली कि ये दुरुस्त है या नहीं। बाज़ दीगर रवायात में इस वाक़े को कुछ इस तरह से बयान किया गया है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को शजरे ममनुआ का फल खाने की वजह से ज़मीन पर उतारा तो वो एक अरसे से काफ़ी अरसा तक जुदा रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और अपनी इज्तिहादी ख़ता पर बहुत ज़्यादा नादम रहते और रोते थे। उनके रोने की शिद्दत की वजह से एक दिन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में उनकी सिफारिश की। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के दिल में तौबा का तरीका डाला। चुनांचा आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में तौबा की और अल्लाह की बारगाह में निहायत आजी और नदामत के साथ ये दुआ की जो कुरान करीम में यूं बयान हुई है, ऐ अल्लाह, ऐ हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर तू हमें माफ़ नहीं करेगा और हम पर रहम नहीं फरमाएगा तो हम यकीनन नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने उनकी तौबा को कबूल फरमा लिया। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी सुनाई और उन्हें मक्का मुकरमा ले गए, जहां आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के घर काबा की बुनियाद रखी और हिजर अस्वद को नस्ब किया। इसके बाद अरफात के मैदान में आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा की मुलाकात हुई। वक्त और हालात की तब्दीली की वजह से वो दोनों एक दूसरे को पहचान न सके। तब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दोनों का तारुफ करवाया। प्यारे दोस्तों, चूँकि जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा को कुर्बत करने से मना किया गया था, इसलिए ज़मीन पर आने के बाद वो एक दूसरे से अलहदा सोया करते थे। फिर एक दिन अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को हज़रत हव्वा के करीब होने और हम बिस्तरी के आदाब सिखाएं। लिहाजा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये आदाब सिखाए और अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए उन्होंने हज़रत हव्वा से कुर्बत की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बताया कि उन्होंने अपनी बीवी को बहुत अच्छा पाया। इस वाक़े के बाद हज़रत हव्वा से को बताया कि उन्होंने अपनी बीवी को बहुत अच्छा पाया। इस वाक़े के बाद हज़रत हव्वा से नस्ल इंसानी की इब्तदा हुई। प्यारे दोस्तों, एक रिवायत में ये भी आता है कि जब हज़रत हव्वा को पैदा किया गया
تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی طرف میلان کرنا چاہا اور ارادہ فرمایا کہ دستے محبت بڑھائیں۔ تو فرشتوں نے کہا اے آدم ٹھہر جاؤ، پہلے مہر ادا کرو۔ آپ نے فرمایا وہ مہر کیا ہوتا ہے؟ فرشتوں نے کہا مہر یہ ہے کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو۔ ایک روایت میں ہے کہ 3 دفعہ اور ایک مرتبہ میں 70 مرتبہ درود پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ یعنی اس مسئلہ میں اتفاق ہے کہ آدم علیہ السلام کا مہر یہی تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں۔ آپ نے درود پڑھا اور فرشتوں کی گواہی سے نکاح ہوا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر موجود چیز کے لیے وسیلہ ہیں، یہاں تک کہ آپ اپنے باپ آدم علیہ السلام کا بھی وسیلہ ہیں۔ دوستو یہاں مزید یہ روایت بھی جان لیجئے کہ آدم علیہ السلام 100 سال یا 60 سال جنت میں رہے۔ اس عرصے میں دونوں پر جنت کے کسی بھی حصے میں جانے پر کوئی پابندی نہ تھی سوائے شجر ممنوعہ کے۔ شیطان اب ان دونوں کا کھلا دشمن تھا اور وہ اپنی سزا کا بدلہ لینے کے لیے بے قرار تھا۔ اس کی شدید خواہش تھی کہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کریں۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا تاکہ ان کی شرمگاہیں جو ایک دوسرے سے پوشیدہ تھیں بے پردہ ہو جائیں۔ اس نے ان سے کہا کہ تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے اس لیے منع فرمایا کہ کہیں یہ پھل کھا کر تم دونوں فرشتے نہ ہو جاؤ اور کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ شیطان کی ان باتوں نے حضرت حوا کو سوچنے پر مجبور کر دیا اور پھر شیطان کی مسلسل اور تواتر کے ساتھ سازشیں رنگ لائیں اور اس نے حضرت حوا علیہ السلام کو یہ پھل کھانے پر راضی کر لیا۔ ایک دن حضرت حوا علیہ السلام نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ ہم اس شجر ممنوع کا ذرا سا حصہ تو کھا کر دیکھیں، آخر وہ راز کیا ہے جو اللہ نے اسے کھانے سے منع فرمایا۔ شروع میں تو آدم علیہ السلام اس پر قطعی تیار نہ تھے، لیکن پھر حضرت حوا کے مسلسل اصرار پر وہ بھی راضی ہو گئے اور انہوں نے پھل کو پوری طرح چکھا بھی نہ تھا کہ ان کی سترگاہیں ایک دوسرے پر عیا ہو گئیں۔ اس پر دونوں بدحواسی اور پریشانی میں جنت کے درختوں کے پتوں کو توڑ توڑ کر اپنا بدن چھپانے لگے۔ اللہ نے دونوں کو پکار کر فرمایا کیا میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا اور شیطان کے ورغلانے میں نہ آنا؟ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ دونوں نے جب اللہ کی پکار سنی تو مارے خوف الہی کے کانپ اٹھے۔ نہایت لاچاری اور عاجزی سے اپنی خطا پر نادم اور شرمندہ ہوتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا اے ہمارے رب، ہم دونوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ اب اگر آپ نے ہم پر رحم نہ کیا اور معاف نہ فرمایا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تم دونوں ایک خاص مدت تک زمین پر رہو گے جہاں تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور وہاں تمہیں مرنا ہے اور پھر اسی میں پیدا ہونا ہے۔ چنانچہ دونوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ہند اور حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ اور ابلیس کو بصرہ سے چند میل کے فاصلے پر بمستی نام کے مقام پر اتارا گیا۔ حضرت صدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو ہند کے مقام پر اتارا گیا تو ان کے پاس حجر اسود تھا اور جنت کے درختوں کے پتوں کی ایک مٹھی بھر تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ان پتوں کو زمین پر پھیلا دیا اور یہ خوشبودار درخت ان پتوں ہی کی پیداوار ہیں۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور گندم کے 7 دانے ساتھ لائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت جبرائیل نے عرض کیا یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا لیکن آپ نے تناول کر لیا۔ عرض کیا ان کو زمین میں بو دیجئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بو دیا اور وہ دانے وزن میں اس دنیا کے دانوں سے لاکھ درجے زیادہ تھا۔ وہ دانے آگے حضرت آدم علیہ السلام نے فصل کاٹی، پھر دانوں کو بھوسے سے جدا کیا، پھر صفائی کی، اسے پیس کر آٹا گوندھا اور روٹی پکائی۔ اس طرح محنت و مشقت کے بعد اسے کھایا۔ اب سوال جو در حقیقت تھا کہ حضرت حوا کتنی بار حاملہ ہوئیں اور انہوں نے کتنے بچوں کو جنم دیا، اسی بارے میں آیا ہے کہ آدم علیہ السلام اور حضرت حوا جنت میں ناز و نعمت میں تھے، لیکن ابلیس جو کہ سانپ کے منہ سے بولتا تھا اس نے مور کی مدد سے ان کو دھوکہ دیا اور ممنوعہ پھل کو پہلے حوا اور پھر اس کے بعد آدم نے کھایا۔ روایت میں ہے کہ جب تک آدم کا عقل سالم تھا
उसने ये ममनुआ फल नहीं खाया। उसके बाद हव्वा ने आदम को शराब पिलाई और फिर उसे दरख्त के पास ले गई और फिर उसे ममनुआ फल खाने के लिए कहा। यानी ये मुख्तलिफ किस्म की रवायतें हैं। आदम और हव्वा अम्र इलाही की मुखालफत और ममनुआ फल खाने के बाद जन्नत से बाहर निकाले गए। मुस्तहिक सज़ा के अलावा हव्वा को और इसके बाद दूसरी औरतों को बहुत सी सज़ाएं जैसा कि माहवारी, हमल, ज़िचकी का दर्द और दीगर बीमारियां वगैरह पैदा हुईं। जन्नत से निकाले जाने के बाद आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान और हज़रत अम्मा हव्वा जद्दा में उतरीं और तौबा के बाद अरफात के मुकाम पर एक दूसरे से मुलाकात की। उन्होंने हज किया। उन्होंने हज के बाज़ आमाल को बजा लाया और हव्वा को पहली बार माहवारी हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर अपने पाँव मारे और आबे ज़मज़म जारी हुआ और हव्वा अलैहिस्सलाम ने उस पानी से गुस्ल किया। अम्मा हव्वा के बारे में रवायत आती है कि वो 20 बार हामला हुई और उन्होंने 40 बच्चों को जन्म दिया। आपकी वफ़ात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 1 साल बाद हुई और उन्हें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ही दफन किया गया। हज़रत हव्वा के दफन के बारे में जो इख्तलाफात सामने आते हैं उनमें से बाज़ ने कहा है कि हव्वा जद्दा में उतरी और वहीं पर दफन हुई और एक कौल के मुताबिक उसे इसीलिए जद्दा का नाम दिया गया। ज़ाहिरन हव्वा का पहला मकबरा ईरानियों ने बनाया। सऊदी अरब की हुकूमत ये मकबरा मस्मार किया। बाज़ तारीखी रवायात के मुताबिक बीबी हव्वा मक्का मुकरमा में वाक़े कोहे अबू कैस के गार और आदम अलैहिस्सलाम के साथ दफन हुई। अब इन तमाम वाक़यात में सच्चाई और हकीकत को तो तारीख के माहिरीन ही बता सकते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे चौंका देने वाला एक सवाल कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे ने अपनी बहन से शादी की और क्या यही अमल इंसान की नस्ल की बुनियाद बना? तो इस हवाले से सबसे पहले तो ये बात याद रखें कि औलाद आदम की सही तादाद किसी नस से साबित नहीं। अहले तवारीख के अक़वाल इस बाबत से मुख्तलिफ हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हज़रत हव्वा जब भी हामला होती थीं तो एक बेटे और एक बेटी को एक साथ जन्म देती थीं। ये दोनों आपस में हकीकी बहन भाई कहलाते थे। इसमें मनाक़हत हराम थी। दूसरे बतन की औलाद पहले के लिए चच्चा की औलाद के हुक्म में होती थी, इसलिए हर बतन की मादा को दूसरे बतन के नर से शादी की इजाज़त होती थी। काबिल जिस लड़की के साथ निकाह करना चाहता था वो असूल मज़कूर की रोशनी में हाबिल की बनने वाली थी। काबिल से उसकी शादी जायज़ नहीं थी। हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि बिलाशुबा अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के लिए ये मशरूह किया था कि वो अपनी औलाद में से बेटी और बेटे की आपस में शादी करें, इसलिए ये हालात की ज़रूरत थी। लेकिन कहा जाता है कि उनके हर दफ़ा एक बेटा और एक बेटी इकट्ठे पैदा होते थे, तो इस तरह वो उनकी शादी करते थे जो उनके अलावा दूसरी दफ़ा पैदा होते। सदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अबू मालिक, अबू सालेह, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा और इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दूसरे असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है कि आदम अलैहिस्सलाम का जो भी बेटा होता तो उसके साथ बेटी ज़रूर पैदा होती, तो उस बच्ची के साथ पैदा होने वाला बच्चा दूसरे बच्चे के साथ पैदा होने वाली बच्ची से शादी करता। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कितने अरसे बाद औलाद हुई थी हमें मालूम नहीं। हाँ, अलबत्ता ये अवाम में मशहूर है कि एक औलाद सुबह होती और एक शाम को होती थी। तफसीर मजहरी में नकल किया गया है कि हज़रत हव्वा के बतन से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की 40 औलादें हुईं और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इंतकाल तक पोते और पड़पोते वगैरह मिलाकर उनकी कुल 40,000 औलादें हो चुकी थीं और एक बतन से 2 औलादें होती थीं, एक लड़का और एक लड़की, और एक बतन के दूसरे लड़के का दूसरे बतन की लड़की से निकाह होता था। औलाद आदम के बारे में जरीर तिबरी अपनी तारीख में 3 तशरीहें लिखते हैं। नंबर 1, बेटे और बेटियों पर मुश्तमिल 120 फर्जंद। नंबर 2, 40 बेटे और बेटियां। नंबर 3, 25 बेटे और 4 बेटियां। काजी नासरीन बयाज़वी निज़ामुत तवारीख़ में लिखते हैं, इस यानी हव्वा ने 120 बतन से फर्जंदों को जन्म दिया और काबिल चौथे बतन का बेटा था। हाबिल के हलाक होने के 5 साल बाद एक बतन से आदम का एक बेटा पैदा हुआ और उनके हमरा बेटी नहीं थी। उसका नाम शीस रखा गया था और फरमाया वो हाबिल के बदले में एक और मुबारक बेटा है और वो पैगंबर होगा और एक दूसरे का कत्ल करेंगे, नाउजुबिल्लाह। दोस्तों, ये इस कायनात का पहला कत्ल और पहले कत्ल की वजह हसद थी। इसलिए उलमा इकराम ने लिखा है कि रहती दुनिया तक जब भी कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को हसद की वजह से कत्ल करेगा
तो उसका गुनाह काबिल के खाते में लिखा जाएगा और उसके गुनाह का कुछ हिस्सा उसको भी मिलेगा, क्योंकि उसने ये गुनाह पहली मर्तबा इस दुनिया में किया था। दोस्तों, रवायात में लिखा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल को कहा, तुमने बहुत बड़ा गुनाह किया है, इसका खौफ तुम पर तारी रहेगा और तुम हमेशा डरते रहोगे। चुनांचे वो इतना कमज़ोर दिल और खौफजदा हो गया था कि लोगों से मिलने से भी डरता था और दूर दराज किसी पहाड़ी इलाके में जाकर रहता था। हर वक्त परेशानी के आलम में बैठा रहता था। फिर दोबारा शैतान इंसानी शक्ल में उसके पास आया और कहने लगा, क्या तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे भाई हाबिल की कुर्बानी कैसे कबूल हुई थी और उसको आग क्यों ले गई थी? ये बिल्कुल अनजान बनकर कहने लगा, मुझे तो कुछ इल्म नहीं। शैतान ने उसको बहकाया और सबक सिखाया कि तुम्हारा भाई आग की परस्तिश करता था, नाउजुबिल्ला। उसी आग की इबादत करने की वजह से आग ने उसकी कुर्बानी को कबूल किया और तुम पीछे रह गए। अगर तुम भी उसी तरह मकबूल होना चाहते हो तो आग की इबादत शुरू कर दो। ये परेशान और होश का मारा हुआ शख्स उसी बात पर लग गया और आग की इबादत का तरीका शैतान से सीख लिया। लोग इसको देखते और पूछते, ये उनका गुरु बन जाता और उनको आग की इबादत का तरीका सिखाया करता। हत्ता कि रुए ज़मीन पर आग की पूजा करने का गुनाह भी काबिल के सर पर जाता है। जितने भी आग के पुजारी हैं उनके गुनाह का कुछ हिस्सा काबिल के खाते में लिखा जाएगा। दोस्तों, काबिल का अंजाम भी बाद में कुछ अच्छा नहीं हुआ, बल्कि दो बंदे जो शिकार करने के लिए जंगल में आए हुए थे, उनमें से एक छोटा लड़का जो कम उम्र था मगर शिकार में माहिर था, उसको दरख्त के पत्तों के पीछे कोई जानवर महसूस हुआ जो बहुत बड़ा था और हरकत कर रहा था, मगर उसको ये ना पता चल सका कि वो कौन सा जानवर है। उसने बेख्याली में उस पर तीर चला दिया, जिससे वो जानदार फौरन मर गया। ये जानदार दर हकीकत एक इंसान था, और इंसान भी कौन? काबिल। इस तरह काबिल जिसने अपने भाई हाबिल को जुल्मन कत्ल किया था, उसका अंजाम भी कत्ल ही हुआ और वो मुर्दार बन गया। तो दोस्तों, ये दोनों गुनाह, हसद करना और कत्ल करना, बहुत ख़तरनाक हैं। इनसे इंसान की ज़िंदगी तबाह हो जाती है, फिर कभी भी उसको सुकून हासिल नहीं होता। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और हसद की आग में जलने से बचाए। दोस्तों, इस वीडियो के आखिर में ये भी जान लीजिए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त आया तो आपको जन्नती मेवे खाने की ख्वाहिश हुई। अपने फर्जंदों से कहा कि काबा मुअज़्ज़मा में जाओ और वहाँ दुआ करो कि अल्लाह मेरी ये तमन्ना पूरी करे। आदम अलैहिस्सलाम के फर्जंद ये हुक्म पाकर वहाँ पहुँचे। उन्हें जिब्राईल और दूसरे फरिश्ते मिले, जिनसे उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की फरमाइश का जिक्र किया। फरिश्तों ने कहा, हमारे साथ आओ, हम जन्नत के मेवे अपने साथ लाए हैं। चुनांचे ये आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। हज़रत हव्वा उन फरिश्तों को देखकर डरने लगी और चाहा कि आदम अलैहिस्सलाम के दामन में छुप जाएं। उन्होंने फरमाया, हव्वा, अब तुम मुझसे अलग रहो, मेरे और रब के कासिदों के दरमियान आड़ न बनो। इस तरह फरिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली। फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम के बेटों को कहा, जिस तरह हम तुम्हारे बाप को दफन करेंगे, इसी तरह तुम फौत होने वाले लोगों को कफन दफन करना। जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत के मुरक्कब खुशबूदार और जन्नती जोड़े का कफन और जन्नती बेरी के कुछ पत्ते अपने साथ लाए। उनको खुद गुस्ल दिया, कफन पहनाया और खुशबू मिली और मलाइका उनका जिस्म मुबारक काबा में लाए और उन पर सारे फरिश्तों ने नमाज जनाजा अदा की, जिसमें हज़रत जिब्राईल इमाम थे और सारे फरिश्ते मुक्तदी। इस नमाज में 4 तकबीरें कहीं जैसे कि आज होती हैं। फिर मक्का मुअज़्ज़मा से 3 मील के फासले पर मुकाम मीना में ले गए, जहाँ के हाजी कुर्बान करते हैं, और इसी जगह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल की कुर्बानी की। वहाँ मस्जिद खफीफ के करीब कब्र खोद कर उनको दफन करके उनकी कब्र को ऊँट के कोहान की ढलबान बना दिया। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की कब्र जद्दा में है। बाज़ रवायात के मुताबिक दोनों की कब्रें हरम में तवाफ़ की जगह में हैं। दुआ है अल्लाह ताला हमें हज़रत आदम और हव्वा की तरह अल्लाह की फरमाबरदारी करने और अपनी गलती करने पर फ़ौरन माफ़ी मांगने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में एक और मुबारक बेटा है और वो पैगंबर होगा। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा है। मुतअद्दिद आयात में हज़रत आदम और उनकी ज़ौजा का जिक्र है और ये भी साबित है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सलीबी औलाद के दरमियान एक बतन का दूसरे बतन से निकाह जायज़ था। दुनिया में इखलाकियात के जितने भी तसव्वुरात मौजूद हैं, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं कि जो किसी हद तक इजाफी ना हो। मजहब और वही एक ज़माने तक एक इखलाकी निज़ाम कायम करते हैं
اور دوسرے زمانے تک دوسرا اخلاقی نظام آ جاتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی تعلیمات اور نظام ابدی اور تا قیامت ہیں۔ باقی رہی امر واقعہ کی بات تو مفسرین مثلاً امام ابن کثیر نے لکھا ہے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد جوڑوں کی صورت میں پیدا ہوتی تھی۔ مثلاً صبح کو ایک جوڑا پیدا ہوا اور شام کو ایک جوڑا پیدا ہوا، تو اب صبح کو جو لڑکی پیدا ہوئی تھی اس کا نکاح شام کو پیدا ہونے والے لڑکے سے جائز تھا، اور شام کو جو لڑکی پیدا ہوتی تھی اس کا نکاح صبح کو پیدا ہونے والے لڑکے کے ساتھ جائز تھا۔ تو یہ نکاح بھی مطلقاً جائز نہیں تھا بلکہ مشروط تھا، اور حابیل اور قابیل کا جھگڑا اسی میں ہوا تھا۔ یہ واقعہ تب ہوا جب قابیل پیدا ہوا تو اس کی بہن بھی ساتھ پیدا ہوئی جس کا نام اقلیمہ تھا، اور اس کے بعد حابیل پیدا ہوا جس کے ساتھ بھی ایک بہن پیدا ہوئی۔ اب شریعت کے مطابق اور قانون خداوندی کے مطابق حابیل کا نکاح اقلیمہ سے ہونا چاہیے تھا جو قابیل کی بہن تھی، مگر قابیل ایک گنہگار شخص تھا جو قانون کو ماننے کے لیے اور شریعت کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس کی یہ ضد تھی کہ میں اپنی بہن اقلیمہ سے ہی شادی کروں گا کیونکہ وہ بہت خوبصورت ہے اور حابیل کی بہن بہت ہی بدصورت ہے۔ تو یہ روئے زمین پر پہلا حسد تھا، بلکہ حابیل کی شادی خوبصورت لڑکی سے ہو جاتی اور قابیل کے حصے میں بدصورت لڑکی آ جاتی، تو یہ بیچارہ حسد میں جلنے لگا اور کہنے لگا میں اپنی ہی سگی بہن سے شادی کرنا چاہوں گا چاہے جو بھی ہو جائے۔ مگر حابیل اس کو سمجھاتا رہا، حتیٰ کہ آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو سمجھانے کی کوشش کی مگر یہ نہ مانا اور اسی ضد پر اڑا رہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میری اقلیمہ سے شادی ہوگی۔ حابیل اپنا حق قربان کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، بلکہ وہ تو شریعت کے خلاف عمل کرنے کی بھی اجازت نہیں دیتا تھا۔ چنانچہ اس نے ایک بہترین حکمت عملی اختیار کی اور کہا کہ ہم دونوں یہ فیصلہ خدا پر چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ ہمارے درمیان جو فیصلہ کرے گا وہی ہمیں منظور ہوگا۔ چنانچہ اس طرح کرتے ہیں کہ ہم دونوں ایک قربانی لے کر پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دیتے ہیں، جس کی قربانی قبول ہو گئی تو اسی کی بات کو تسلیم کیا جائے گا۔ اس وقت قربانی کی قبولیت فوراً بتلا دی جاتی تھی، اس طرح کہ جس شخص کی قربانی قبول ہوتی تو آسمان سے ایک آگ آتی تھی اور اس قربانی کو ساتھ لے جاتی تھی۔ چنانچہ ان دونوں نے جب اس پر عمل کیا تو حابیل کی قربانی قبول ہو گئی کیونکہ وہ شریعت کے مطابق بات کر رہے تھے اور مخلص اور متقی اور پرہیزگار تھے۔ یہ صورتحال جب قابیل نے دیکھی تو اس کے غصے اور حسد کی آگ میں مزید اضافہ ہوا، کیونکہ اب تو لوگ بھی اس کو کہنے لگے تھے کہ تم نے خود ہی فیصلہ خدا پر چھوڑا تھا، اب مانتے کیوں نہیں ہو؟ تو یہ بہت پریشان ہوا اور سوچنے لگا کہ جب تک حابیل زندہ ہے تب تک مجھے اپنی مرضی نہیں کرنے دے گا۔ چنانچہ وہ اس کو راستے سے ہٹانے کی تدبیر کرنے لگا۔ ابھی تک روئے زمین پر کوئی بھی شخص فوت نہیں ہوا تھا اور قابیل کو بھی پتہ نہیں تھا کہ راستے سے ہٹانے کے لیے قتل کیسے کیا جائے۔ وہ ہر وقت سوچتا تھا کہ اپنے بھائی کو راستے سے کیسے ہٹایا جائے۔ ایک مرتبہ اسی پریشانی کے عالم میں جنگل میں ٹہل رہا تھا، شیطان اس کے سامنے جانور کی شکل میں آیا اور دوسرے جانور کا گلا دبا دیا، جس سے وہ دوسرا جانور تھوڑی دیر تڑپنے کے بعد مر گیا اور بالکل بے سدھ ہو کر پڑ گیا۔ یا بعض لوگ اس طرح لکھتے ہیں کہ شیطان ایک انسانی شکل میں اس کے پاس آیا اور قریب ہی کھڑے جانور کے سر پر کوئی چیز زور سے ماری، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ جانور مر گیا اور بے سدھ ہو کر گر گیا۔ جب قابیل نے یہ منظر دیکھا تو اس کو ترکیب سمجھ میں آ گئی۔ اس نے کوئی بہت بھاری چیز اٹھائی اور حابیل کو سر پر دے ماری۔ حابیل بے گناہ بھائی تھوڑی دیر تڑپتا رہا اور پھر مر گیا۔ اس کا سر بری طرح سے زخمی ہو کر پھٹ گیا تھا۔ جب خون رک گیا اور لاش بے سدھ ہو کر ٹھنڈی ہو گئی تو یہ بڑا پریشان ہوا کہ اب اس کی لاش کو کیا کیا جائے، اس کو کیسے ٹھکانے لگایا جائے اور کیسے اس کو لوگوں سے بچایا جائے۔ یہ ایک اور پریشانی اس کے گلے پڑ گئی۔ پھر یہ پریشانی کے عالم میں جنگل نکل گیا کہ شاید وہاں سے کوئی اشارہ مل سکے۔ چنانچہ اس نے دیکھا ایک کوا مرا پڑا ہے اور دوسرا کوا اپنی چونچ سے زمین میں گڑھا کھود رہا ہے۔ پھر جب گڑھا بن گیا تو مردے کوے کو اسی میں ڈال کر اوپر سے مٹی ڈال دی۔ پس اس شخص کو اپنے اوپر بڑا غصہ آیا کہ میں اتنا بے وقوف ہوں کہ یہ چھوٹی سی بات میرے ذہن میں نہ آئی۔ اس طرح اس کو راستہ مل گیا اور اس نے اپنے بے گناہ بھائی اور ناجائز قتل کو چھپانے کے لیے میت کو دفن کر دیا۔ یہ بات جب حضرت آدم علیہ السلام کو پتہ لگی تو وہ بہت پریشان ہوئے۔ اور آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا چلوں کہ جب یہ حضرت آدم علیہ السلام نے انتہائی پریشانی کے عالم میں آ کر اماں حوا کو بتلائی کہ تمہارا بیٹا حابیل قتل ہو چکا ہے اور وہ مر گیا،
تو اماں حوا پریشان ہونے کی بجائے حیران ہو گئی کہ موت کیا چیز ہوتی ہے اور مر جانے سے کیا ہوتا ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کو جو وحی کے ذریعے پہلے ہی بتلا دیا گیا تھا، انہوں نے وہی بات اماں حوا کو سمجھا دی کہ اب وہ نہ کھائے گا، نہ پیے گا اور نہ ہی کوئی حرکت کرے گا، بلکہ اس کی لاش قیامت تک پڑی رہے گی اور اس کو دفن کر دیا جائے گا۔ اب تو اماں حوا کو پریشانی اور بے یقینی ہونے لگی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں کبھی بھی اپنے بیٹے کو نہ دیکھوں اور قیامت تک وہ اسی طرح پڑا رہے گا۔ ان کو اس بات پر بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرا بیٹا کیسے بے سود ہو کر لاش بن گیا۔ چنانچہ ان کو یقین دلانے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام اماں حوا کو لے کر حابیل کی قبر پر آئے اور قبر کو کھول کر دکھایا۔ اس میں حابیل کی لاش تھی جس کا سر بری طرح پھٹ چکا تھا اور خون بھی لگا ہوا تھا۔ اماں حوا بے ہوش ہو گئیں اور انہوں نے رونا شروع کر دیا، مگر حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو تسلی دلائی اور کہا، یہی اس دنیا کا اصول ہے، یہاں پر بھائی بھائی کے دشمن ہوں گے اور ہماری اولاد میں سے ہی کچھ لوگ دشمنیاں پالیں